बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो कड़वा घूंट आखिर पी लिया जो कि उनसे उम्मीद नहीं की जा रही थी, और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान नहीं रहेंगे। ये वक्ती तौर पे फैसला है। बैरिस्टर गौहर का ताल्लुक बुनेर से है, पश्तून है, इस इलाके से हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब अगर देखा जाए तो अमली तौर पे पश्तूनों के पास ही रह गई है। तो उनकी जानिब से एक ऐसा नाम सामने आना, इमरान खान ने जिस बंदे के ऊपर हाथ रखा है, अभी तक बताया जा रहा है कि बिल्कुल एक दुरुस्त नाम है। एक ऐसा नाम है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इन मसाइल से निकाल सकता है, और जो वक्ती तौर पर ही सही एक मुश्किल सूरत हाल है, इसका वो सामना कर सकते हैं। वकील भी हैं, कानूनी तौर पे भी साउंड हैं, ऐसे ताल्लुकात भी उनके हैं कि वो इस मुश्किल दौर के अंदर खुद को निकाल सके और पार्टी को भी इस मुश्किल में मदद फराहम की जा सके। ये जो फैसला सामने आया है, ये वैसा फैसला ही है जैसे मुस्लिम लीग नून की क़यादत के हवाले से नवाज शरीफ साहब को हटाया गया था, आज इमरान खान साहब को हटा दिया गया है। और जैसे नवाज शरीफ साहब को वापस लाके एवन फील्ड के अंदर बरी कर दिया गया, कल को इमरान खान साहब भी बरी हो जाएंगे। यही इस मुमलिकत का खासा रहा है, यही हमारी तारीख रही है कि हम वक्ती तौर पे दुश्मन बनाते हैं, वक्ती तौर पे रियासत मुखालिफ बनाते हैं, और फिर दोबारा उसी को लाके हम लोग रियासत का मोहसिन बना देते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस तब्दीली को तस्लीम करने में थोड़ा वक्त लिया, लेकिन बेहतर है, अच्छा वक्त दिया और अच्छे वक्त पे अच्छा फैसला किया। इंतखाबात करीब हैं और इस फैसले से कम ये बात यकीनी हो गई है कि बैलेट पेपर पे अब बल्ले का निशान रहेगा। बैलेट पेपर पे बल्ले का निशान रहेगा। ये एक और भी खतरनाक बात हो गई है उनके मुखालिफिन के लिए। इसका मतलब ये है कि कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, हत्ता के सेनेट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहेगी और वो सामने आएगी। खैबर पख्तूनख्वा में सूरत हाल काफ़ी मुख्तलिफ हो सकती है, और यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब एक नए डायमेंशन से, एक नए अंदाज से आगे बढ़ सकती है। यहाँ पे बिल्कुल आशीर्वाद उसको इमरान खान की हासिल रहेगी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो नेगोशिएशंस हैं, जो बातचीत है दीगर सियासी जमातों की भी और इदारों की भी, हमें उसमें ऐन मुमकिन है कि अब कुछ स्टांस तब्दील होता हुआ नजर आए। खैबर पख्तूनख्वा में जो हम देख रहे हैं, जो पार्टी में एक तकसीम नजर आ रही थी, उसको भी ख़त्म करने में बैरिस्टर गौहर साहब एक बहुत अहम किरदार अदा कर सकते हैं। इन तमाम जितने भी पार्टी रहनुमा हैं, इन सबको इकट्ठा करने में वो अहम किरदार अदा कर सकते हैं। और साथ ही साथ देखा जाए तो जो एक मुश्किल वक्त इस वक्त पीटीआई पे आया हुआ है, और उस मुश्किल वक्त में अचानक से एक और इजाफा हो गया कि दोबारा से छापे पड़ना शुरू हो गए, उसमें भी बेहतरी आ सकती है। एक अफसोसनाक वाकया कल सामने आया जब गुलजफर खान, जो कि साबिक रुकने कौमी असम्बली हैं बाजौड़ से, उनके घर पे पुलिस ने छापा मारा। छापे के हवाले से हमारी बात हुई मुख्तलिफ ज़राए से। पुलिस ने जो अपनी खबर सामने लाई है, जो कहा जा रहा है, डीपीओ साहब कहते हैं कि जी तरदीद सामने आई है बेसिकली कि उन्होंने किसी के भी बच्चे को नहीं उठाया, कोई 9 साल का बच्चा उन्होंने नहीं उठाया। उन्होंने छापा मारा, उनके साथ पूरी टीम थी, मुख्तलिफ लोग थे, और जब वहाँ पे गुलजफर नहीं था तो वो वापस चले गए। हैरानकुन तौर पे ये तरदीद जब सामने आई तो खबर तो कहीं पे थी ही नहीं, ना जाने किस खबर की तरदीद आई। तो जब देखा जाए तो असल में खबर सोशल मीडिया पे थी, सोशल मीडिया पे मालूमात आई, और कुछ समझ नहीं आ रहा कि आखिर पुलिस का ये मीडिया हैंडल कौन कर रहा है, किसने पुलिस को ये मशवरा दिया कि आप उस खबर की तरदीद चलाएं जो खबर ही सामने नहीं आई। मालूमात की तरदीद वो कर सकते थे। मालूमात ये थी कि जब इन्होंने गुलजफर के घर पे छापा मारा तो इतलात ये है कि वो उनके बेटे को उठा के ले गए। 9 साल का बच्चा है, जो कि खसूसी बच्चा है, बोल नहीं सकता, बोलने से महरूम है। जो कुव्वत गोयाई है वो उस बच्चे की नहीं है। वो उठा के ले गए थे बकौल पीटीआई के इस बच्चे को, और दबाव क्रिएट किया जा रहा था कि गुलजफर सामने आए तभी ये मामला आगे बढ़ेगा। और कल ही हमने कहा कि वहाँ पे बाजौड़ में एक और छापा पड़ा, और गुलदाद जो एमएनए है बाजौड़ से, साबिक एमएनए थे, उसको भी लेके चले गए, उनको गिरफ्तार कर लिया गया था। बहरहाल गुलजफर साहब गिरफ्तार नहीं हुए। अब जब फैक्ट चेक की बारी आई तो पीटीआई ने जो बात की थी उसको देखना था कि सच है कि नहीं है। कुछ साथियों से बात हुई तो एक गुस्सा जो पीटीआई के लिए बहुत से लोगों में है, सब ने कहा कि ये ड्रामेबाज है। पहले इसने कहा कि मैं चाय बेचता था, चाय बेच के यहाँ पे एमएनए बन गया, आज उसके पास लैंड क्रूजर है, साइकिल से शुरू हुआ था। तो मैंने फिर भी पूछा कि नहीं, वो तो ठीक है, आप बातें सारी ठीक कर रहे हैं, लेकिन कल रात को वाकया क्या हुआ? नहीं जी, ये झूठा है, ये झूठ बोलता है, ये सच बोलता ही नहीं है, ये झूठ की ब्रिगेड है और ये सारा झूठ ही होता है। मैंने फिर पूछा कि मैं ना तो पीटीआई से कंफर्मेशन करना चाह रहा हूँ और ना ही मैं कंफर्मेशन चाह रहा हूँ पुलिस से, मैं एक थर्ड पार्टी से, इंडिपेंडेंट लोगों से पूछना चाह रहा हूँ
کہ کیا صورتحال تھی، تو تھرڈ پارٹی بھی خاموش رہی اور اس نے اس بارے میں کچھ نہیں کہا کہ آیا بچہ اٹھا کے لے گئے تھے یا نہیں۔ پھر ایک اور ذریعے سے رابطہ ہوا تو انہوں نے کہا کہ جی بچہ تو اٹھا کے لے گئے تھے، لیکن جب اتنا ہنگامہ ہوا کہ واپس نہیں ہو سکتا تھا اور بہت زیادہ تنقید ہوئی، انٹرنیشنل ادارے بھی انوالو ہو گئے، تو پھر وہاں پہ جا کے وہ بچہ چھوڑنا پڑا اور پولیس نے جھٹکے سے کہا کہ جی ہم لوگ لے کے نہیں گئے ہیں، ہمارے پاس نہیں ہے۔ کچھ عرصہ پہلے عرفان سلیم کا بھی یہ معاملہ ہوا تھا، عرفان سلیم کو اٹھا کے لے گئے اور پولیس انکار کر رہی تھی کہ ہمارے پاس تو نہیں ہے، ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، اور جب بہت زیادہ ہوا مچا، بہت زیادہ اس کے اوپر بات ہوئی، تو پھر 2 دن کے بعد اس کو دیر کی جیل میں تیمر گرہ میں سامنے لے آئے کہ جی یہ بندہ یہاں پر ہے، 2 دن بعد سامنے لائے۔ تو پولیس بہرحال اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے کہ ہمارا اس میں کوئی کام نہیں ہے، لیکن بات واضح ہے، جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہے، یا تو یہاں پہ ڈی پی او صاحب جھوٹ بول رہے ہیں اور یہاں پہ گلظفر خان جھوٹ بول رہے ہیں، دونوں میں سے ایک بندہ جھوٹ بول رہا ہے، دونوں میں سے کسی ایک پہ تو اللہ کی لعنت ہوگی ہی ہوگی، وہ تو واضح ہوگا اور وہ مستقبل میں سب لوگ دیکھ لیں گے کہ آخر کس پہ ہوتی ہے۔ اللہ کا خوف تو خیر بہت سے لوگوں میں اب رہا بھی نہیں، صرف نام کے ہی مسلمان ہیں، تو اگر اللہ کا خوف ہوتا تو آج یہاں پہ ان دونوں میں سے کوئی ایک بندہ جھوٹ نہ بول رہا ہوتا۔ اب جو بھی جھوٹ بول رہا ہے وہ سب کے سامنے آ جائے گا، اوپر کی ذات بیٹھی ہے، وہ چھوڑے گی کسی کو بھی نہیں، جو یہاں پر زیادتی کر رہا ہے اس کو سامنے لایا جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ تھوڑا سا یہ ایک پی ٹی آئی کے لیے بھی تھوڑا سبق آموز سا ہے، جو کچھ پشاور پولیس نے کیا، خیبر پختونخوا پولیس نے کیا، اس پہ کسی اور دن بات کریں گے کہ کس طرح پی ٹی آئی ان سب کو ڈیفینڈ کرتی تھی اور آج وہ لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ لیکن یہاں پہ اب جو ایک ویڈیو ایویڈنس ہے صرف وہی بچت ہو سکتی ہے۔ اس بچے کو لا کے کہا گیا کہ جی گھر کے باہر چھوڑا گیا اور پھر وہ گھر آ گیا، یہاں پہ اب زیادہ ڈیپینڈنسی آئے گی نئے چیئرمین کے اوپر جب وہ منتخب ہو جائیں گے بیرسٹر گوہر صاحب، کہ وہ کس طرح ان تمام اداروں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں، جو اداروں کی کارروائیاں ہیں وہ کیسے روکتے ہیں، کیسے اپنے پارٹی کے ان نمائندوں کو محفوظ کرتے ہیں اور کیسے پارٹی کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ اس بار سب سے بڑا چیلنج اب ان کا یہ ہوگا کہ وہ کیسے ان دوریوں کو ختم کرتے ہیں، ان اداروں کے درمیان، پولیس کے درمیان، اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اور پھر پی ٹی آئی کے درمیان، جو پی ٹی آئی کے 9 مئی کے لوگ ہیں ان کو ٹکٹ دینے کے حوالے سے۔ یہ تمام وہ فیصلے ہوں گے جو کہ بیرسٹر گوہر صاحب کو لینے ہوں گے، اور دیکھنا ہوگا کہ نئے چیئرمین کے آنے کے بعد کیا اس کے بعد بھی خیبر پختونخوا پولیس اسی طرح گھروں پہ چھاپے مارتی ہے، چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتی ہے۔ ابھی تو اچھا ہے، 7 فیمیل جو لیڈیز پولیس ہے اس کو لے جاتے ہیں، پولیس اہلکار ساتھ ہوتے ہیں تو وہاں پہ وہ چھاپا مارتے ہیں، یا جلسے جلوس ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یہ تمام وہ سوالات ہیں جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ بیرسٹر صاحب نے دینے ہیں، اور ضروری نہیں کہ وہ الفاظ کے ذریعے دیں، ان کی پرسنالٹی ایسے ہے کہ عین ممکن ہے کہ ہمیں پی ٹی آئی کے حوالے سے کچھ نرمی نظر آئے، کسی نہ کسی حد تک، بہت زیادہ نہ صحیح لیکن کسی نہ کسی حد تک، کم سے کم خیبر پختونخوا کی حد تک ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ ہمیں کچھ نرمی نظر آئے گی اور یہاں پر پی ٹی آئی کو کچھ نہ کچھ سپیس ملتا ہوا نظر آئے گا۔ حکومت نہ صحیح، اپوزیشن ہی صحیح، لیکن انتہائی مضبوط پوزیشن میں ہوگی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں آپ کو پی ٹی آئی غائب ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، بلکہ بہتر پوزیشن میں نظر آئے گی۔ اب وہ حکومت بناتی ہے یا نہیں، وہ تو وقت ہی بتائے گا۔